अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स हैं इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करेंगे और आपको बताएंगे कि जनाब इमरान खान साहब की पेशी से मुतल्लिक क्या अपडेट्स हैं। फिर आपको ये भी बताएंगे कि जलसे जुलूस तो हो रहे हैं, कन्वेंशंस भी हो रहे हैं और इसके ऊपर अब सूरत हाल क्या बनती जा रही है। आज करक में जो जलसा था वहाँ पर शेर अफजल मरवत साहब को नहीं पहुँचने दिया गया, तो फिर क्या हुआ, क्या वाक़यात पेश आए, आपके साथ शेयर करेंगे। और फिर कुछ बात करेंगे कि एक नई आप समझ लें कि लॉजिक भी लाई जा रही है मार्केट में और मैं हैरान होती हूँ उनके लाने वालों के ऊपर भी, और किस तरह से उसको प्रोपेगेट भी किया जाता है उसके ऊपर भी मैं आपसे सारी बात डिस्कस करती हूँ इसी व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। अच्छा जी, सबसे पहले तो ज़रा इस बात पर आ जाते हैं कि जैसे मैंने पहले बात की, क्या सूरत हाल है जलसे जुलूस के हवाले से। इम्पॉर्टेंट है जी ये बड़ा। और हमने देखा है कि सबसे पहले तो आज हमने ये देखा कि जो दीर का जलसा था उसने अच्छा खासा एक इफ़ेक्ट डाला और उसके बाद ये तय किया गया कि इतना फ्री हैंड ना मिले पीटीआई को, ताकि ये तो फिर इस तरह ले दे जाएंगे सारा मामला, और अगर ये खौफ का बुत जो इतनी मुश्किल से बनाया गया ये टूट गया तो फिर क्या करेंगे। अगर केपी को देखते हुए लोगों में हौसला आया और आया है, ये मैं आपको बता दूं कि जिस तरीके से केपी में लोग निकले हैं तो उसके बाद ऑटोमेटिकली उसका असर दूसरे शहरों में, दूसरे सूबों में भी नज़र आएगा आपको। और ज़्यादा चूँकि ख़तरा ये है कि पंजाब में कोई इस तरह की सूरत हाल ना बन जाए, और क्योंकि नून लीग तो पहले ही सिर्फ पंजाब में एग्जिस्ट करती है, तो अगर पंजाब में पीटीआई का वर्कर चार्ज होकर दोबारा सामने आकर खड़ा हो जाता है तो फिर मामलात को संभालना बड़ा मुश्किल हो जाएगा इनके लिए। केपी में तो ऑलरेडी एक अंडरस्टूड सी बात है कि वहाँ तो पीटीआई की हुकूमत बननी ही है। भले आप रोकें, भले आप टोकें, भले आप धांधली करें, भले आप धांधला करें, तो वहाँ तो आप नहीं रोक सकते। तो प्रॉब्लम आ रहा है कि पंजाब भी नहीं देना है, और पंजाब में भी सूरत हाल ये है कि फ़िलहाल तो अगर फ्री एंड फेयर हो तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है वहाँ पर भी पीटीआई की हुकूमत बनाने में। लेकिन इशू ये है कि ज़ाहिर है फिर नून लीग को क्या देना है, फिर उनको कहाँ से वज़ीर आज़म बनवाना है। तो इस वजह से एक खौफ है कि पंजाब में अब ये सूरत हाल ना हो। वैसे भी पंजाब की जो ब्यूरोक्रेसी है, जिस तरह से वो एक शिकंजे में है पूरी नून लीग के, तो उसको इस्तेमाल करना मुखालिफिन के ख़िलाफ़ निस्बतन आसान है बजाय इसके कि केपी में। खैर वहाँ पर भी ये तो नहीं है कि बड़ी कोई आइन और क़ानून के मुताबिक चीज़ें चलाई जा रही हैं, लेकिन वहाँ पर फिर भी कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत कुछ लिहाज है कुछ मामलात पर। लेकिन यहाँ पर तो माशाल्लाह से ये भी देखने को नहीं मिलता। और फिर दूसरी एक जो रीज़न है, वहाँ पर पेशावर हाई कोर्ट के जो फैसले हैं वो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ जजेस जो हैं वो स्टैंड लेने की कोशिश ज़रूर कर रहे हैं कम अज़ कम। तो वो सूरत हाल हमें लाहौर हाई कोर्ट में या इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नज़र नहीं आती। तो इसकी वजह से यहाँ पर जो ब्यूरोक्रेसी है वो बिल्कुल जिसको कहते हैं ना कि हत्थे से उखड़ी पड़ी है, और पुलिस जो है वो बिल्कुल इस तरह आज़ाद एक गुंडा फोर्स की तरह से इस्तेमाल हो रही है। तो बहरहाल अब खौफ ये है कि अगर करक में लोग जिस तरह से आज निकले हैं, और वाकई निकले हैं, अगर आप वो फुटेजेस देखें तो आपको अंदाज़ा होगा कि एक सैलाब की तरह लोग चलते चले आ रहे हैं। हालांकि वहाँ पे भी रुकावटें थीं, कोशिश की गई लोगों को मुंतशिर करने की, डराने धमकाने की, लेकिन लोग निकल आए और अच्छी खासी तादाद में, अच्छा खासा मतलब एक बाकायदा जलसा ही था जो करक में हमें नज़र आ रहा था। यहाँ पर पहुँचना था शेर अफजल मरवत साहब को, और शेर अफजल मरवत साहब यहाँ पर नहीं पहुँच पाए। इस पर मैं ज़रा बाद में आती हूँ, लेकिन मैं थोड़ी सी पहले वाली जो अपनी स्टोरी है उसको कंप्लीट थोड़ा सा कर लूँ कि उसकी वजह से अब ये बना रहे हैं गेम के पंजाब में इनको यहीं पे रोकना है और यहाँ पर बिल्कुल इस किस्म की किसी सरगर्मी की इजाज़त नहीं देनी। दूसरी तरफ पीटीआई इस बात को इंश्योर कर रही है कि जो हौसला केपी के लोगों ने दिखाया है और उसके बाद ऑटोमेटिकली वो पंजाब में शिफ्ट हुआ है, तो यहाँ पर अगर हम कोई एक भी एक्टिविटी करने में कामयाब हो गए तो फिर काफ़ी हद तक जो है वो पीटीआई अपनी एग्जिस्टेंस को बरकरार रखने के लिए और अपनी एक पावर शो करने में कामयाब हो जाएगी। तो पीटीआई की पूरी कोशिश है कि जी पंजाब में भरपूर जो है मुजाहरा किया जाए, और दूसरी तरफ इस्टेब्लिशमेंट की और जो इस वक्त मौजूदा निगरान हुकूमत है, जो कि आपको मालूम ही है कि नून लीग और इस्टेब्लिशमेंट की ही एक नुमाइंदा हुकूमत है, तो वो पूरी तरह इनके जो प्लान्स हैं उनके अकॉर्डिंग ही अमल कर रही है। तो बहरहाल इस वक्त केपी में जो सूरत हाल हुई वो मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर दूं। शेर अफजल मरवत साहब को वहाँ पहुँचना था और पहले ही उन पर मुकदमात कायम किए जा रहे हैं, और इस बात का खदशा ज़ाहिर किया जा रहा है कि उनको अब गिरफ़्तार कर लिया जाएगा किसी न किसी मुकदमे में। उसकी बुनियादी वजह यही है कि जब कोई भी शख्स लाइमलाइट में है और वो जिस तरीके से दिलेरी से मुकाबला कर रहा है और लोगों में एक जज्बा पैदा कर रहा है, तो ये तो बात किसी तौर
जिसको कहते हैं ना वारा नहीं खाती, तो वो वाला मामला है कि सूट ही नहीं करती ना, अफोर्ड नहीं हो रही। तो इसलिए ऐसे बंदे को तो काबू करना बड़ा ज़रूरी है कि कहीं वो दोबारा तहरीक में जान ना डाल दे। तो अब आज तो उन्हें खैर गिरफ़्तार नहीं किया गया, अगरचे पुलिस ने उन्हें घेरे में ले लिया, वहाँ पर उनकी थोड़ी बातचीत भी उनसे हुई, लेकिन अल्टीमेटली उन्होंने भी थोड़ी समझदारी का मुजाहरा किया और ज़्यादा उलझे नहीं पुलिस के साथ, और वो फिर आगे नहीं गए करक की तरफ। फिर बाद में उन्होंने ऑनलाइन जलसे से खिताब किया और अपने फ़ोन के थ्रू उन्होंने वहाँ पर लोगों से बात कर ली, जो करक में लोग आए हुए थे, लेकिन फिर भी बड़ी तादाद में लोग वहाँ पे आए हुए थे। तो शेर अफजल मरवत साहब की एक वीडियो मैंने देखी जिसमें वो पुलिस के साथ कुछ नेगोशिएट कर रहे थे मामलात, तो मुझे बड़ी इंटरेस्टिंग लगी इस वजह से कि ख़ुद पुलिस वाले भी उनके साथ सेल्फियाँ बनवा रहे थे और वो भी उनके साथ बड़े मज़े के अंदाज में लगे हुए थे, हाथ मिलाने और उनसे एक कॉन्वर्सेशन में। तो माहौल बड़ा वहाँ पे अच्छा सा नज़र आ रहा था। उसके बाद शेर अफजल मरवत साहब ने इसी वीडियो को ट्वीट भी किया हुआ था इस मैसेज के साथ कि ये पुलिस तो हमारी ही है, हमारे इदारे हैं, हमारे लोग हैं, हम इनसे प्यार करते हैं, ये हमसे प्यार करते हैं, तो खुदारा इन्हें हमारे ख़िलाफ़ इस्तेमाल ना करें और इनको बिला वजह हमारे साथ एक दूरियां ना पैदा करें, हमारे ऊपर इस तरीके से इनको मुसल्लत ना करें कि वो बेचारे भी हमसे शर्मिंदा और हम उनसे शर्मिंदा हो। हमारा आपस में प्यार मोहब्बत इसको ऐसे ही रहना चाहिए। तो ये उन्होंने बड़ा अच्छा सा एक मैसेज दिया और साथ में वो पूरी एक फुटेज भी उन्होंने शेयर की हुई है। तो बहरहाल जी, आज का दिन तो खैर खैरियत से गुजर गया शेर अफजल मरवत साहब के लिए, लेकिन ये मैं आपको बता दूं कि ये शायद बहुत दिनों तक वो आज़ादी अपनी इंजॉय ना कर सकें, क्योंकि ऐसा कोई भी बंदा बाहर तो अफोर्ड ही नहीं है कि जो दोबारा तहरीक को आगे बढ़कर ले जा सके। तो बहरहाल जी, शेर अफजल मरवत साहब वहाँ तो नहीं पहुँचे, लेकिन उनका कहना है कि आगे जो बाकी जलसे अभी प्लान हैं, कन्वेंशंस प्लान हैं, तो वहाँ पर यकीनी तौर पर वो आगे मामलात को बढ़ाएंगे। और पंजाब की जो क़यादत है वो भी इस चीज़ को इंश्योर कर रही है कि आगे थोड़े ही दिनों में जैसे ही शेड्यूल अनाउंस होता है, कुछ होता है, तो उसके बाद पंजाब में भी फिर जलसे जुलूस का आगाज़ किया जाएगा। तो मेरा ख्याल है ये बड़ा इंपॉर्टेंट होगा। दूसरा जी, जो मैंने आपको कहा कि इमरान खान साहब को पेश करने के हवाले से बात हो रही है, उसमें आज नई जो अपडेट्स आई हैं, लास्ट टाइम तक तो ये था कि शायद उन्हें पेश किया जाए, लेकिन लेटेस्ट अपडेट्स ये आ रही हैं कि अब उन्हें पेश ना करने का फ़ैसला किया जा रहा है, क्योंकि अगेन वही बात है कि जो लोग निकल रहे हैं उससे फिर ये तासुर उभर रहा है कि दोबारा से लोग कहीं वेलकम करने के लिए कहीं दूर ही इकट्ठे ना हो जाएं और फिर एक पावर शो का मुजाहरा हो जाए और फिर वगैरह वगैरह। तो इन तमाम चीज़ों से बचने के लिए कोशिश ये की जा रही है कि इमरान खान साहब का जेल ट्रायल ही हो। और इस सिलसिले में आज मोहम्मद मालिक साहब ने एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात की कि जी उनका जेल में ही ट्रायल होगा, वहीं उनका फ़ैसला होगा, और उन्होंने तो ये तक भी कह दिया कि इलेक्शन भी पोलिंग बूथ में नहीं होंगे। तो मतलब ये एक सिस्टम की मौकरी है, मजाक है इस पूरे सिस्टम के साथ भी, 24 करोड़ अवाम के साथ भी, रियासत पाकिस्तान के साथ भी और आईने पाकिस्तान के साथ भी, कि यानी अब ये इतना ऑब्वियस है कि हर बंदे के ज़ुबान के ऊपर यही बात है, हर एक ज़ुबान ये इसका इकरार करती नज़र आ रही है कि इलेक्शन नहीं हो रहा, ये सिलेक्शन की तैयारी है। ये इलेक्शन सिर्फ पैसे का ज़िया है, वक्त का ज़िया है, रिसोर्सेज का ज़िया है, इसके अलावा कुछ नहीं है। क्योंकि जो हमें नज़र आ रहा है वो ये है कि जब आपने जिस मकसद के लिए इलेक्शन होता है कि लोग फ्री एंड फेयर तरीके से आकर अपनी राय का इजहार करें और फिर उस राय को तस्लीम भी किया जाए, तो अगर वो नहीं करना तो फिर इतनी बड़ी पूरी एक्सरसाइज करने की ज़रूरत ही क्या है। तो बहुत सारे लोग तंजन ये बात कह रहे थे कि इससे तो बेहतर है कि भाई आप डायरेक्टली एक नोटिफिकेशन जारी करें और मियाँ साहब को वज़ीर आज़म मुकर्रर कर दें और कहें कि जी ये आपके वज़ीर आज़म में तयशुदा हो गया और अल्लाह अल्लाह खैर सलाह काम चलाया जाए। क्या ज़रूरत पड़ी है इतना पैसा ज़ाया करने की और इतनी भाग दौड़ करने की, इतने मसाइल में जाने की? क्योंकि अगर आप फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं करा रहे तो फिर उसका फ़ायदा कोई नहीं है, और अगर आप करा रहे हैं तो वो आपको सूट नहीं करता, वो आपने होने नहीं देना, वो आप के लिए मैनेज करना भी मुश्किल है अगर आप उसको किसी हद तक मैनेज भी करना चाहते हैं। तो अब ये बात तंजन तो पहले की जा रही थी, लेकिन इंटरेस्टिंगली हफीज़ुल्लाह न्याज़ी साहब जैसे सीनियर बंदे ने तो कमाल ही बात की ना, मतलब उन्होंने सीरियसली ये बात कर दी। मुझे तो पहले डाउट था कि शायद उन्होंने ये बात नहीं की, लेकिन ये जनाब उनका बहुत ज़्यादा बयान जो था वो सोशल मीडिया पर नज़र आ रहा है, और वो कह रहे थे कि जनाब ये मियाँ साहब को ये भी सोचा जा रहा है कि बग़ैर इलेक्शन ही वज़ीर आज़म बना दिया जाए, एक कौमी हुकूमत तश्कील दी जाए और उसके बाद मियाँ साहब को उसका वज़ीर आज़म बना दिया जाए और बग़ैर PTI के बाकी तमाम जमातों को थोड़ा थोड़ा हिस्सा उसमें दे के उनके मुँह बंद कर दिए जाएँ और चलो जी, ताकि सबकी परेशानियाँ उसमें जो हैं वो दूर हो जाएं। अब आप अंदाज़ा लगाएं
مطلب میں اگر آپ کیا میں اس پہ کہوں کہ مطلب اگر آپ ایک سینئر صحافی اپنے آپ کو کہتے ہیں تو کم از کم آپ کچھ تو آئین اور قانون کو مد نظر رکھتے ہوئے بات کریں، کچھ تو لاجیکل بات کریں. یہ کیسے پاسبل ہے کہ آپ اتنی بڑے عوام کا 24 کروڑ عوام کا ایک بندہ وزیر اعظم لگا دیں بغیر الیکشن کے، اور وہ بھی ایک ایسا بندہ کہ جس کے بارے میں سب کو پتہ ہے کہ اگر فری اینڈ فیئر الیکشن ہو تو اس کے لیے مشکل ہے کہ وہ اپنی سیٹ بھی پتہ نہیں جیت پائے گا یا نہیں. وہ اپنے جو آبائی حلقے ہیں وہاں سے کھڑے تک نہیں ہو رہے، خبریں یہ آ رہی ہیں کہ وہ مری سے الیکشن لڑیں گے. تو اس کی مقبولیت کا یہ عالم ہے اور آپ ان کو وزیر اعظم مقرر کرنے جا رہے ہیں، اور وہ بھی بغیر الیکشن کے. تو یہ اس قسم کے جو میرا خیال ہے لوگ مشورے دیتے ہیں یہی زیادہ تباہی کا باعث بنتے ہیں. آئین اور قانون کے لیے حساب سے بھی اس کی بھی تباہی کا باعث بنتے ہیں، اور خود ان تمام لوگوں کے لیے بھی جن کو یہ مشورے دے رہے ہوتے ہیں کہ وہ خود بھی ایک مذاق بن کے رہ جاتے ہیں. تو یہ ہے بنیادی طور پر ساری تباہی کی وجہ. یعنی آپ ایسا سوچ بھی کیسے سکتے ہیں اور یہ تجویز ٹیبل پہ آ بھی کیسے سکتی ہے، لیکن آئی ہے. اب اس کو اگر میں اس تناظر میں آپ کو بتاؤں کہ جو خبریں آپ دیکھیں جس طریقے سے آ رہی ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارے لیے کیمپین مشکل ہو رہی ہے. آج عوامی نیشنل پارٹی بھی کہہ رہی ہے جی ہمارے لیے کیمپین مشکل ہو رہی ہے. آفتاب شیرپاؤ کا میں نے انٹرویو دیکھا، وہ کہہ رہے ہیں جی ووٹر تک پہنچنا مشکل ہو رہا ہے. تو ایک نیریٹو یہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ امن و امان کی صورتحال ایسی ہے کہ ہم کیمپین نہیں کر سکتے، الیکشن ڈیلے بھی ہو سکتے ہیں. وزیر اعظم بھی ادھر یہ بات کر رہے ہیں کہ جی کچھ ایسے حالات و واقعات ہو سکتے ہیں، خطرات بڑھ گئے ہیں، لیکن کوشش ہے ہماری وقت پر ہوں. تو یہ ساری باتیں، اور ابھی تک سب سے امپورٹنٹلی آپ نے دیکھا ہوگا کہ نون لیگ کی طرف سے تو ایک پرزور مطالبہ بھی سامنے نہیں آیا کہ بھائی ہاں بھائی الیکشن کیوں نہیں ہو رہے، کیوں ڈیلے ہوئے، ابھی تک شیڈیول کیوں نہیں اناؤنس ہو رہا، کیوں ہمیں کچھ اس طرح سے ہلچل نظر نہیں آ رہی الیکشن والے. مطلب وہ بالکل آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی ان کی طرف سے اسٹیٹمنٹ نہیں سامنے آ رہا. تو اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ وہ خود بھی ابھی نہیں چاہتے کہ الیکشن ہوں. سٹل ان کو پتہ ہے کہ ابھی تک بھی ان کے لیے موافق حالات نہیں ہوئے، حالات سازگار نہیں ہوئے. جس قسم کے وہ حالات چاہتے ہیں وہ ابھی سازگار نہیں ہوئے. تو اس لیے وہ خود بھی نہیں چاہتے ہیں کہ الیکشن ہو. تو اب اس ساری صورتحال کے پیش نظر اس قسم کی تجاویز بھی پھر دینے والے موجود ہوتے ہیں کہ کیوں نہ جی ایک قومی حکومت بنا دی جائے، سب جماعتوں کے منہ بند کر دیے جائیں، ان کو کچھ نہ کچھ وزارتیں دے دی جائیں، اور اس کے بعد جو ہے جس طرح انہوں نے 16 مہینے ملک کا تماشا بنایا، عوام کو جس طریقے سے انہوں نے ذلیل بھی کیا، اور جس طرح سے معیشت کا بیڑا غرق کر کے عوام کی بیسکلی کمر توڑی، تو وہ عوام سے تو کوئی لینا دینا ہے نہیں، وہ تو جائیں بھاڑ میں کیڑے مکوڑے ہیں. تو جی ان سب کے مسئلے جو ہیں وہ اس طریقے سے سارٹ آؤٹ ہو سکتے ہیں. تو یہ اس قسم کا جو ایک پلان ہے وہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن اگین بات وہی ہے کہ اس قسم کی کوئی بھی پلاننگ کیسے کامیاب ہو سکتی ہے جب آپ اتنی میسو، جو آپ پبلک میں ابھی دیکھ رہے ہیں ایک اویئرنیس، ان کا موڈ آپ دیکھیں عوام کا، اور جو ان کی ایک سینٹیمنٹ ہے اس کو دیکھیں، تو کیا آپ اس قسم کی بیوقوفانہ حرکت افورڈ کر سکتے ہیں؟ میرا نہیں خیال ہے کہ اگر کسی میں رتی برابر بھی عقل اور دانش ہو تو وہ اس قسم کی کوئی تجویز کو سیریس بھی ایون لے رہا ہو. آگے جی اسلام آباد ہائی کورٹ نے جنرل باجوہ صاحب اور جنرل فیض صاحب کے خلاف اندراج مقدمہ کی جو درخواست تھی پہلے کاز لسٹ میں رکھی ہوئی تھی 28 نومبر کی، اور بعد میں چپکے سے اس کو نکال دیا گیا ہے. تو کوئی مقدمہ شقدمہ چکر نہیں ہے. تو آپ بہت سارے لوگ یہ بڑے ہو رہے تھے کہ جی پتہ نہیں بڑے کوئی انقلابی معاملات ہیں اور فوج جو ہے وہ اپنے سابق افسران کو بھی کٹہرے میں کھڑا کرنے والی ہے. میں بہت پہلے بار آپ کو کہہ چکی ہوں کہ فوج اپنے سابق آرمی چیفز کے اوپر یا ایون ISI چیفز کے اوپر بھی اس طرح کی کوئی کارروائی نہیں کرے گی سویلینز کے دباؤ میں، اور نہ وہ جو ہے اس چیز کو کسی طور بھی پسند کرتے ہیں کہ ایک حد سے زیادہ ان کے آرمی چیفز کے خلاف بات کی جائے یا ان کو کارروائی کرنے کا، کٹہرے میں لانے کا مطالبہ بھی ایون کیا جائے. تو پرویز مشرف صاحب کے خلاف آپ نے کر کے دیکھ لیا، آگے بھی آپ کسی کے خلاف نہیں کر سکتے. تو یہ ایک بس مذاق ہی ہے اس ملک کے ساتھ. لیکن پہلے جب فکس ہوئی تو سب بڑے حیران ہو رہے تھے، لیکن اگر یہ فکس ہو بھی جاتی تو مجھے پتا تھا کہ اس کا آگے کوئی حل نہیں نکلنا. تو بہرحال یہ اچھا ہو گیا کہ پہلے ہی سٹیج پر معافی تلافی کر لی، توبہ طائب ہو گئے اور کاز لسٹ سے ہی نکال دیا گیا ہے یہ سارا اندراج مقدمے کی درخواست. اور لاسٹلی میں صرف ایک چیز آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں. جناب اعظم خان ایک پاکستانی کرکٹر ہیں، انہوں نے ایک اپنے بیٹ کے اوپر فلسطین کا جھنڈا پیسٹ کیا ہوا تھا.
اچھا، اب ظاہر ہے فلسطین کے ساتھ جس طرح سے ظلم و ستم چل رہا ہے تو ہر کوئی ایک سینٹیمنٹ اپنے شو کرتا ہے اس سلسلے میں. آپ نے دیکھا ہوگا جو رضوان نے ورلڈ کپ میں، محمد رضوان جو ہمارے وکٹ کیپر بیٹسمین ہیں، اس میں انہوں نے جب سینچری بنائی، مین آف دا میچ ہوئے، تو انہوں نے اس جیت کو بھی فلسطین کے نام کیا. اور پھر اس کے بعد اب یہ اعظم خان نے جھنڈا جو ہے وہ اپنے بیٹ پہ لگایا ہوا تھا فلسطین کا. اور کین یو امیجن کہ پی سی بی نے اس بات کے اوپر انہیں فائن کر دیا ہے کہ آپ جو ہے وہ اس جھنڈے کے ساتھ، اس بیٹ کے ساتھ کیوں میدان میں اترے ہیں. اب میری تو سمجھ سے بالکل یہ بات باہر تھی کہ کیا یہ پاکستان کی پالیسی نہیں ہے فلسطین کو سپورٹ کرنا، اور اگر یہ پاکستان کی ایک سٹیٹ کی پالیسی ہے تو پھر کس بنیاد کے اوپر آپ نے ان کو اس جیسچر سے روکا یا اس کے اوپر جرمانہ کیا. یہ تو میرے لیے بالکل ایک چنبے کی بات ہے، پہلے رضوان کے معاملے میں بھی ایون اور ابھی بھی. پاکستان آفیشلی فلسطین کو سپورٹ کرتا ہے. یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ پاکستان کا اسرائیل سے، اگر ویسے میں آپ کو ایک فار ایگزامپل بات کروں کہ ایون اگر اسرائیل کو بھی پاکستان ریاستی طور پر اسٹیٹ پالیسی ہماری یہ بھی ہوتی نا، تو پھر بھی کسی بھی بندے کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اپنی رائے رکھ سکتا ہے. تو اگر میری بھی ریاستی پالیسی کے خلاف کوئی رائے ہو تو میرا حق ہے. آزادی اظہار رائے اسی چیز کا نام ہے. تو آپ کا تو اسٹیٹ پاکستان ملک پورا اس کو ویسے ہی آفیشلی سپورٹ کر رہا ہے، اور آپ اوپر سے کوئی اگر کھلاڑی یا کوئی سلیبریٹی اگر اس کو کسی بھی طرح ایک سولیڈیرٹی شو کر رہی ہے تو آپ اس کو جرمانے کر رہے ہیں. تو یہ بہت ہی شرمناک عمل ہے. اس کی میرا خیال ہے بالکل وضاحت بھی ہونی چاہیے، بلکہ جس نے یہ حرکت کی ہے اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. اور اس کے ساتھ دوسری طرف آپ جو نگران وزیر خارجہ ہیں ان کا اسٹیٹمنٹ پڑھیں تو وہ بھی عجیب و غریب ہے، جو کہہ رہے ہیں کہ جی یہ جو جنگ بندی ہوئی ہے وہ پاکستان کے دباؤ پر ہوئی. بھائی پاکستان نے دباؤ ویسے ڈالا کون سا ہے؟ کیا ہے پاکستان نے؟ ایک ڈھنگ کا سٹیٹمنٹ تو ہماری طرف سے جا نہیں سکا. اور آپ باتیں دیکھیں ان کی، یعنی دکان، وہ کیا کہتے ہوتے ہیں، باتیں کروڑوں کی اور دکان پکوڑوں کی والا حساب ہے کہ ویلیو آپ کو کسی نے دی نہیں ہے. وہاں جو اس عرب ممالک اور یہ سب لوگ جو پلاننگز کر رہے ہیں، جو میل ملاپ چل رہے ہیں، اس میں کسی نے بلایا تک آپ کو ہے نہیں ہے، اور آپ بنے چاچے مامے پھر رہے ہیں کہ جی ہمارے ہی دباؤ کے اوپر فلسطین اور اسرائیل کی جنگ بندی ہوئی ہے. تو عجیب، مطلب ہر بندہ، حالانکہ ویسے کافی یہ سنجیدہ قسم کے آدمی ہیں جلیل باز جیلانی صاحب، لیکن مجھے حیرت ہوئی ہے کہ جو بھی اس سیٹ اپ کا حصہ بنتا ہے وہ کیوں اس قسم کی باتیں کرنا شروع ہو جاتا ہے. یہ میری سمجھ سے باہر ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.